अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी का फिर से इस्तकबाल किया जाता है ऑनलाइन एजुकेशन चैनल पर। आज हम उर्दू बाल भारती छठी जमात सबक नंबर 16 इंसाफ इस सबक का मुताला करेंगे। इसी तरह के और मज़ीद एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए हमारे ऑनलाइन एजुकेशन चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फॉरवर्ड करिए। तो आइए चलिए सबक की शुरुआत करते हैं। सबक नंबर 16 इंसाफ। इस सबक को खलीलुर रहमान क़मर इन्होंने लिखा है। पहली बात, स्कूल में कई तलबा मिलजुल कर रहते हैं, लेकिन इनमें कभी न कभी किसी बात पर अनबन हो ही जाती है। तब उसे सुलझाने के लिए किसके पास जाते हैं? अपने उस्ताद के पास। अगर यही झगड़ा स्कूल से बाहर दो लोगों में हो जाए तो इंसाफ के लिए वो कहाँ जाएंगे? अदालत में। पुराने ज़माने भी लड़ाई झगड़े की नौबत आ जाती, तब लोग बादशाह के पास जाया करते थे। बादशाह के दरबार को एक ऐसी अदालत की हैसियत हासिल थी जहाँ फरियादियों की पुकार सुनी जाती थी और बादशाह इंसाफ किया करता था। इस ड्रामे में एक बादशाह के दरबार का मंजर पेश किया गया है। इस सबक में किरदार कौन कौन से हैं? बादशाह, करीमुद्दीन फरियादी, अकबर अली गवाह, वज़ीर आज़म, अमीर अली मुजरिम, चंद दरबारी। बादशाह का दरबार। तख्त पर बादशाह सलामत विराजमान है, यानी बैठे हुए हैं। उनके नज़दीक वज़ीर आज़म और दोनों तरफ दरबारी हाथ बांधे खड़े हैं। दरवाज़ों पर पहरेदार नेज़े संभाले हुए मुस्तैदी से पहरा दे रहे हैं। मुस्तैदी से यानी चौकन्ना रहते हुए। अचानक ढमढम की आवाज़ सुनाई देती है। बादशाह चौंक कर, ये नकारे पर चोट क्यों लग रही है? वज़ीर आज़म, आलमपना, शायद कोई फरियादी आया है। आलमपना यानी आलमपना से मुराद बादशाह। बादशाह, हाजिर किया जाए, हम इस वक्त दरबार आम में उसी की शिकायत सुनेंगे। वज़ीर आज़म, जो हुक्म आलमपना। पहरेदार से फरियादी को हाजिर किया जाए। पहरेदार फरियादी समेत अंदर दाखिल होता है। फरियादी झुककर आदाब बजा लाता है। बादशाह, फरियादी अपनी परेशानी बयान करो, तुम्हारे साथ पूरा पूरा इंसाफ किया जाएगा। करीमुद्दीन, हुजूर मैं एक गरीब आदमी हूँ, पाई पाई जोड़कर मैंने एक भैंस खरीदी थी। मेरे पड़ोस में एक अमीर आदमी रहता है, उसके पास तो कई भैंसें हैं। कल इसने मेरी भैंस चुराई और मेरे घर में एक मरियल सी भैंस बांध दी। बादशाह, क्या तुमने इससे शिकायत की थी? करीमुद्दीन, जी हुजूर, जब मैंने अपनी भैंस वापस मांगी तो उसने इनकार करते हुए कहा कि भैंस तो मेरी है। हुजूर मैं गरीब आदमी हूँ, दूध बेचकर बड़ी मुश्किल से अपने घर का खर्च चलाता हूँ। कई मर्तबा उसकी मन्नत समाज कर चुका हूँ। मन्नत समाज यानी खुशामद करना। मन्नत समाज कर चुका हूँ, लेकिन उसने मेरी एक न सुनी। मजबूर होकर मैंने कोतवाल की कचहरी में दावा किया, मगर कोई सुनवाई न हुई। चारों ना चार यहाँ आना पड़ा, यानी मजबूरन यहाँ आना पड़ा। खुदा के लिए मेरी भैंस मुझे दिलवाइए, वरना मैं भूखों मर जाऊँगा। बादशाह, गम ना करो फरियादी, अगर वो तुम्हारी भैंस हुई तो तुम्हें ज़रूर मिलेगी। कहाँ है वो आदमी? करीमुद्दीन, हुजूर वो भी मेरे साथ आया है, उसके साथ एक झूठा गवाह भी है। बादशाह, फ़ौरन दोनों को हाजिर किया जाए। पहरेदार दोबारा बाहर जाता है, उसके साथ दो आदमी अंदर दाखिल होते हैं। बादशाह सलामत को सलाम करने के बाद हाथ बांधकर खड़े हो जाते हैं। बादशाह, तुम्हारा नाम? अमीर अली। हुजूर मेरा नाम अमीर अली है। बादशाह, और तुम्हारा? अकबर अली। नाचीज़ को अकबर अली कहते हैं। बादशाह, हाँ फरियादी, हमने तुम्हारा नाम नहीं पूछा। करीमुद्दीन, बंदे को करीमुद्दीन कहते हैं, आलीजा। बादशाह, हाँ तो अमीर अली, करीमुद्दीन ने अपनी भैंस की चोरी का इल्ज़ाम तुम पर लगाया है, तुम इस बारे में क्या कहना चाहते हो? अमीर अली, आलम पना, मुझे अफसोस है कि इसने ऐसा इल्ज़ाम मुझ पर आयद किया।
میرے پڑوسی جانتے ہیں کہ میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ مجھے چوری کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ کا دیا میرے پاس سب کچھ موجود ہے۔ اس سے تو بہتر تھا کہ کریم الدین مجھ سے وہ بھینس مانگ لیتا، میں کبھی انکار نہ کرتا۔ حضور، میرے محلے کا ہر شخص جانتا ہے کہ میرے پاس ایسی بھینسیں ہیں کہ دودھ دینے میں ایسی کوئی مثال نہیں۔ کریم الدین: حضور، یہ سراسر جھوٹ ہے۔ ایسی بھینس تو میرے پاس تھی جو امیر علی کی بھینسوں سے زیادہ دودھ دیتی ہے۔ یہ مجھ سے اسے چھیننا چاہتا تھا۔ آخر میری بھینس چرا کر اس نے اپنے تھان پر باندھ لی۔ بادشاہ: کریم الدین، یہ بتاؤ، جب تمہاری بھینس چوری ہوئی اس وقت تم کہاں تھے؟ کریم الدین: حضور، یہ رات کا واقعہ ہے۔ میں دن بھر کا تھکا ہارا سو رہا تھا۔ صبح جب بھینس کو چارہ ڈالنے کے لیے باڑے میں گیا تو اسے غائب پایا۔ بادشاہ: تمہارے پاس اس کا کوئی ثبوت ہے کہ وہ بھینس واقعی تمہاری ہے؟ کریم الدین: نہیں حضور، میرے پاس اس کا کوئی ثبوت نہیں۔ میں غریب آدمی ہوں، کوئی میرا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں۔ بادشاہ: ہونا ہو تو اکبر علی، تم کریم الدین کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہو؟ اکبر علی: حضور والا، میں ان کا پڑوسی ہوں۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ ان کے آنگن میں بندھی ہوئی بھینس انہی کی ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک امیر آدمی کی بھینس کم دودھ دے اور ایک غریب آدمی کی، جس کے پاس چارے کے پیسے مشکل سے جمع ہوتے ہو، اس کی بھینس زیادہ دودھ دیتی ہو؟ من گھڑت کہانیاں بنا کر دوسروں کا حق چھیننا کریم الدین کی پرانی عادت ہے۔ بادشاہ: تمہیں کیسے معلوم ہے کہ کریم الدین من گھڑت کہانیاں بنا کر دوسروں کا حق چھینتا ہے؟ اکبر علی: حضور، 1 ماہ قبل اس نے میری بکری پر بھی قبضہ کرنے کی ناکام کوشش کی تھی۔ کریم الدین بلند آواز میں: حضور، گواہ جھوٹ بول رہا ہے، اس سے تو میرے پڑوس میں آئے ہوئے مشکل سے 15 دن ہوئے ہیں۔ اکبر علی: عالم پناہ جھوٹ میں نہیں یہ بول رہا ہے، میں 15 برس سے وہاں رہ رہا ہوں۔ کریم الدین: یہ جھوٹ ہے، سراسر زیادتی اور ظلم ہے۔ بادشاہ کچھ سوچتے ہوئے: معاملہ کافی پیچیدہ ہے، اس کا حل ڈھونڈنے کے لیے یقیناً ہمیں کچھ وقت درکار ہے۔ وزیر اعظم، اس مقدمے کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ وزیر اعظم: حضور، دونوں فریقوں کی باتیں سن کر مجھے کریم الدین پر شبہ ہو رہا ہے۔ بادشاہ حیرت سے: وہ کیسے؟ وزیر اعظم: جیسا کہ کریم الدین نے کہا کہ اس کے ساتھ دینے کے لیے کوئی تیار نہیں، میرا شبہ کی بنیاد یہی ہے۔ اس سے پوچھا جائے گا کہ ایسا کیوں ہے؟ کریم الدین: حضور، میں ایک غریب آدمی ہوں، اس لیے کوئی میرا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں۔ گاؤں کے اکثر لوگ امیر اعلیٰ کے قرض دار بھی ہیں، وہ امیر آدمی ہے، سب اس کے خلاف گواہی دینے سے کتراتے ہیں۔ بادشاہ: اچھا کریم الدین، تم تھوڑی دیر کے لیے باہر جاؤ۔ کریم الدین: جو حکم سرکار۔ کریم الدین دروازے سے باہر نکل جاتا ہے۔ بادشاہ: امیر علی، تم کہتے ہو کہ تم نے وہ بھینس سال بھر پہلے خریدی ہے، بتاؤ تم نے کتنے میں خریدا تھا اسے؟ امیر علی: 10,000 روپے میں عالم پناہ۔ بادشاہ: تم دونوں کے یہاں آنے سے پہلے کریم الدین نے ہمیں بتایا کہ بھینس کی ایک ٹانگ پر زخم کا نشان ہے، تم بتا سکتے ہو یہ زخم کس ٹانگ پر ہے؟ امیر علی گھبراتے ہوئے: جی ہاں، عالم پناہ، اس کی اگلی دائیں ٹانگ پر واقعی ایک زخم ہے۔ بادشاہ: بہت خوب۔ کریم الدین نے یہ بھی بتایا تھا کہ اس کی دم پر کتے کے دانتوں کے نشان ہیں، کیا واقعی؟ امیر علی: جی ہاں حضور، ایک دفعہ میرے پالتو کتے نے اسے کاٹ لیا تھا۔ بادشاہ بلند آواز سے: فریادی کریم الدین کو حاضر کیا جائے۔ پہرے دار: کریم الدین حاضر ہو۔ کریم الدین اندر داخل ہوتا ہے۔ بادشاہ: کریم الدین، کیا بھینس کی ٹانگ پر کوئی زخم ہے؟ کریم الدین: جی نہیں عالم پناہ، میں اس کی بڑی حفاظت کرتا تھا۔ بادشاہ: کیا اس کی دم پر کتے کے دانتوں کے نشان بھی ہے؟ کریم الدین: جی نہیں حضور، کوئی نشان نہیں۔ بادشاہ خوش ہو کر: تو آخر ہم نے مجرم کو پا لیا۔ اکبر علی اور امیر علی ڈر جاتے ہیں۔ امیر علی: تمہارا جھوٹ کھل گیا ہے۔ امیر علی اور اکبر علی سر جھکائے خاموش کھڑے رہتے ہیں۔ بادشاہ: بھینس کی دم پر کتے کے دانتوں کے نشانات ایک من گھڑت بات تھی، تم
से सच उगलवाने के लिए हमें ये तरीक़ा इख्तियार करना पड़ा। बड़ी शर्म की बात है कि इतने खुशहाल होने के बावजूद तुमने एक गरीब आदमी पर जुल्म किया। हमारा हुक्म है कि अमीर अली के साथ उसके झूठे गवाह को भी कैद खाने में डाल दिया जाए और करीमुद्दीन की को उसकी भैंस के अलावा शाही ख़जाने से भी कुछ रकम दी जाए। पर्दा आहिस्ता आहिस्ता गिरता है। तो यहाँ पर हमारा ये सबक मुकम्मल होता है। तो यहाँ पर हमारा वीडियो मुकम्मल होता है। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फॉरवर्ड कीजिए।